बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। इस व्लॉग में सिर्फ तिफल तसल्ली नहीं है, हकीकत से आपको आश्कार करेंगे कहाँ इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने के इम्कानात है, कहाँ वकील से उनकी मुलाकात हो गई है, कहाँ वो पावर ऑफ अटर्नी पे दस्तखत हुए, लेकिन कहाँ ज़ाहिर बात है इतने अच्छे से प्ले ग्राउंड उन्होंने भी नहीं छोड़ी भी ना। हाँ, ताकतवर भी अपने हिसाब से पूरी प्लानिंग करके बैठे हैं। वहाँ दूसरे केसेस में इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की किस किस्म की तैयारियाँ की गई हैं, कुछ एक्सक्लूसिव इतलात मेरे पास मौजूद हैं, उसकी कुछ डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। आज सुबह सुबह एक अदद ऑडियो लीक की गई है उसी प्रोडक्शन हाउस ने जो इससे पहले आज तक जितनी भी पीटीआई की ऑडियोज़ हैं वो लीक करते हैं। मसला ऑडियो रिकॉर्ड करना नहीं है, मसला ऑडियो लीक करना है। और इसका एक ही वेंडर है, डायरेक्टर प्रोड्यूसर भी वही है। और मेरा ख्याल है ये वही डायरेक्टर प्रोड्यूसर है जो इससे पहले भी पाकिस्तान में किसी बड़े वाक़यात का डायरेक्टर प्रोड्यूसर है। वक्त की ज़रूरत के हिसाब से उन चीज़ों को लीक किया जाता है। कुछ डिटेल्स हैं इमरान खान साहब की, ज़ाहिर बात है अब सियासी जंग शुरू हो गई है और बादस गिरफ्तारी और बादस सज़ा अब इमरान खान साहब की जो है उसकी कुछ पार्ट्स हैं और काफ़ी हौसला अफजा भी है, लेकिन हकीकत से मुतल्लिक भी है जो हमने सारी आपके सामने रखनी। रिक्वेस्ट वीडियो मुकम्मल देखें। अगर पहली बार देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और ये आपका रब्ता बहाल रहे। इमरान खान साहब का अदालती महाज का बाकायदा तौर पर बादस गिरफ्तारी आगाज़ हो चुका है जी, और ड्यू सहूलतें मुख्तलिफ पार्ट्स हैं इसके GCB लोग के कि कहाँ कहाँ किस किस लिहाज से अदालती जंग शुरू हो चुकी है, ठीक है, और कहाँ रिलीफ और कहाँ मज़ीद तकलीफ़ की तैयारियाँ भी हैं, सारे पार्ट। तो सबसे पहले जी जिस जेल के अंदर इमरान खान साहब को रखा गया है वहाँ इमरान खान साहब के केड को देखते हुए, साबिक़ वज़ीर आज़म को देखते हुए, पाकिस्तान के कौमी हीरो को देखते हुए, वर्ल्ड कप जीतने वाला पाकिस्तान का खिलाड़ी, जी हाँ, नेशनल हीरो के तौर पर वो सहूलतें उधर मैसर ही नहीं हैं, ठीक है। इसीलिए नवाज शरीफ साहब को उधर रखा गया था बी क्लास के अंदर, यहाँ A क्लास है ही नहीं है। तो ड्यू सहूलतें नहीं मिली और लीगल जंग है इमरान खान साहब की। कानूनी जो माहिर हैं इमरान खान साहब के वकील हैं नईम हैदर पंचसोता, उन्होंने दरख्वास्त दायर की है जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और अल्हम्दुलिल्लाह वो समाअत के लिए मंजूर भी हो गई है सुबह 9 बजे के लिए। इमरान उस दरख्वास्त के मुंदरजात सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट ये है कि इमरान खान साहब को फ़ौरन अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए। ये जानबूझकर इस जेल के अंदर रखा गया, हर चीज़ पूरी प्लानिंग के साथ है, जानबूझ कर रखा गया है कि इमरान खान साहब ने बाहर तो आ ही जाना है इस केस में, तो क्यों ना थोड़े से वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा उनको अजियत दी जाए, उनको मेंटली टॉर्चर दिया जाए, उनको तोड़ा जाए, ब्रेक किया जाए, जिस तरह शायद ब्रेक करके ही नवाज शरीफ साहब चले जाते हैं ना बाहर, कभी सऊदी अरब, इस अटक जेल से ही सऊदी अरब गए थे ना, तो फिर लंदन वगैरह, कुछ इस तरीके से इमरान खान साहब को या मेक किया जाए या ब्रेक किया जाए, कुछ इस तरीके से किया जाए। तो ये सब चीज़ें बड़ा सोच के तो उस दरख्वास्त के अंदर टॉप ऑफ द लिस्ट है कि उनको सबसे पहले अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए, क्योंकि A क्लास की सहूलतें वहाँ नहीं है, अटक में ये सहूलतें नहीं हैं। इमरान खान साहब ने वर्ल्ड कप भी जीता हुआ है, कौमी हीरो भी हैं और नेशनल हीरो भी हैं, तो साबिक़ वज़ीर आज़म को तमाम मेरिट पर पूरा करते हैं, जिसकी बिना पर उनको A क्लास मिलनी चाहिए। दूसरा मकसद डॉक्टर फैसल, जी हाँ, डॉक्टर फैसल जिनके बकौल जिनके कहने पर नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे, इमरान खान साहब के ज़ाती मौलिज है, शौकत खानम के CEO भी है, उनको चेकअप की इजाज़त दी जाए और जो उनको इजाज़त नहीं मिल रही थी। और अभी तक इमरान खान साहब के मेडिकल रिपोर्ट भी नहीं आई ना। पिम्स तो इमरान खान साहब को लेके ही नहीं गए, अडयाला का धोखा दे के कि पिम्स जा रहे हैं, वो मोटरवे से मोटरवे अटक जेल ले गए। एक SPCI ये लाहौर ने इस्लामाबाद के SP को दिया, इस्लामाबाद के SP ने अटक के DPO को दिया और इमरान खान साहब को एक धोखे से वहाँ ले गए। बताया क्या, मीडिया को किस तरफ लेके गए और वहाँ क्या हुआ। हाँ, यहाँ ये हुआ है कि जी दूसरा मकसद है कि ज़ाती मौलिज, और तीसरा ये है कि इमरान खान साहब की फ़ैमिली से उनकी मुलाकात करवाई जाए। तो ये तीनों सहूलतें नहीं मिल रही। तो डॉक्टर बहरहाल दरख्वास्त कल सुबह 9 बजे के समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। मुझे लगता है चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो खुद ही समाअत करेंगे, क्योंकि अब तक इमरान खान साहब के लाख तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस ही इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तमाम अपीलों को सुन रहे हैं, और जिस भोंडे अंदाज में सुन रहे हैं ये सब के सामने। और होते हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं, कोई मसला नहीं है, वक्त है ना, इम्तिहान है, बहुत सी चीज़ों की शनाख्त हो जाती है, सामने आ जाते हैं, बहुत सी चीज़ें सामने आ भी रही हैं, तो खुद समाअत करेंगे। और लेकिन अब जो ये तो एक पार्ट हो गया, अब जो मेन केस है जज हुमायूं दिलावर साहब जो अपनी लाइफ हनीमून पे इस वक्त लंदन के अंदर मौजूद है, और लंदन में उनकी रिसेप्शन की बहुत ज़्यादा तैयारियां थी, एयरपोर्ट के भी बहुत ज़्यादा तैयारियां थी। क्या हुआ, खैर अभी जैसी वो वीडियोस आएंगी तो हम बताएंगे, ऐसे थोड़ी छोड़ेंगे। और जिस तरीके से अमेरिका, बरतानिया और यूरोप में एहतजाज हो रहा है और सोशल मीडिया पर जो रिपोर्ट हो रहा है वो सारे पाकिस्तान का मीडिया उसको कभी किसी सूरत दिखाएगा भी नहीं। नाम लेने से जब निकाह टूट जाता हो तो फिर, या नाम लेने से चैनल का लाइसेंस टूट जाता हो तो फिर आप क्या कर सकते हैं। हालांकि कहा यही जा रहा है कि कोई पाबंदी नहीं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ
شدید پابندی ہے. تو بہرحال وہ جو جج صاحب ہیں ہمایوں دلاور صاحب, ان کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنی ہے, اور اپیل دائر کرنے کے لیے آپ کو پتہ پاور آف اٹرنی چاہیے ہوتا ہے ملزم کا, اور وہ عمران خان صاحب نے دستخط لینے تھے, اور دستخط لینا ضروری تھی. ہفتے سے یہ کوشش کر رہے تھے کہ ہفتے کو عمران خان صاحب ہو جائے, سائن ہو جائے. عمران خان صاحب کے وکلاء کو عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا, حالانکہ کونسل کے لیے قانون لازمی ہے کہ وہ فوراً سے پہلے کونسل کی ملاقات کرائی جائے. اتوار کو بھی ملنے نہیں دیا. کیا نیت بات ہے نا, اسی لیے وہ اٹک جیل بھی لے کے گئے تھے, تھوڑی دیر ہی ہو جائے, تھوڑی تکلیف مزید بڑھے. پہلے وکلا صاحب کی ٹیم 12 بجے پہنچنے کا, جی عمران خان صاحب 12 بجے سو کے اٹھیں گے تو 12:30 ملاقات کریں گے. اچھا جی, 12:30 بجے عمران خان صاحب سے ایک وکیل کو اندر بھیجا گیا, اور مجھے نہیں پتا کہ عمران خان سے ملاقات ان کی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, لیکن ہاں پاور آف اٹرنی وغیرہ پہ تو سائن ڈیفینیٹلی ہو گئے. تو یہاں تک تو ہے, ایک وکیل کو اندر دستخط کرنے کے لیے بھیجا. مطلب آج کا دن بھی ایک ضائع کر کے انہوں نے کہا ذرا پیر کا دن بھی میں نے یہی کہا تھا کہ پیر نہیں تو منگل نہیں تو بدھ. اس کیس میں عمران خان صاحب ایزی ہیں, بالکل ہے. اور دوسری درخواست ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف, وہ ہے سپریم کورٹ میں, وہ بھی بالکل تیار کر لی گئی بھی ہے. تو تمام پٹیشنز وغیرہ تیار کی, صرف عمران خان صاحب کے دستخط کا انتظار ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں عمران خان صاحب کی غیر قانونی گرفتاری, وہ جو جادوئی فیصلہ تھا نا, فیصلہ آنے کے بعد اسلام آباد پولیس باقاعدہ ناسا کے راکٹ پہ پہنچی ہے لاہور میں, اور اس راکٹ پہ بیٹھتے ہی عمران خان صاحب کے گھر کی جس طریقے سے توڑ پھوڑ کی, یہ سب آرڈر ہوتے ہیں, یہ سب احکامات ہوتے ہیں, کوئی بھی پولیس خود سے نہیں کرتی. یہ میں آپ کو اس کی قسماً حلفاً بول دیتا ہوں, کوئی بھی پولیس خود سے نہیں کرتی. بیچاری پوزیشن پہ ہوتی ہے پولیس, بیچارگی کی پوزیشن پہ ہوتی ہے پولیس. سب کچھ احکامات ہوئے, اس طرح آپ نے کھینچنا ہے, اس طرح کپڑا ڈالنا ہے, اس کو پتہ چلے کہ کیا ہوا اس کے ساتھ, اس کو پتہ چلے, پھر آپ نے کہاں اندر جا سکتے ہیں, توڑ دیں. نشانیاں آپ کی ہونی چاہیے. سمجھ آ رہی ہے کہ ہم تھے جس کے لیے تم زبان چلا رہے تھے, ہم تھے جس پہ اس شک کا اظہار کر رہے تھے, ہم تھے جس کے خلاف کر رہے تھے کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا. تو یہ سارا اسی طرح ہی ہوا جی. اور اس بارے بھی ایسا ہوا. تو عمران خان صاحب کی اس غیر قانونی گرفتاری اور توڑ پھوڑ کے مناظر کی فوٹیج آپ تک پہنچ چکی بھی تھی, اور اس کی بھی درخواست لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ میں کر دی گئی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ, بلکہ مجھے لگتا ہی ہے کہ وہ کہیں گے بھائی یہ کیسا ہوا ہے. تو گندے تو خیر بے بہا ہے, اب مزید کچھ گندا ہونا ہے سسٹم نے, تو وہ بھی پتہ چل جائے گا. مگر اگلے کیس میں ان کو توڑنا بھی ہے نا جی, وہ ظاہری بات ہے. اب شہریار آفریدی کو 10 بار اندر کیا, تو عمران خان صاحب کے لیے بھی تو کس طریقے سے تیاریاں ہوئی ہوں گی. تو وہ تیاریوں پہ بھی ہے عمران خان صاحب کو فکس کرنا, اتنا آرام سے تھوڑی وہ چھوڑیں گے. تو دوسرے کیس پہ عمران خان صاحب کی پوری تیاریاں شروع کر دی ہیں. آپ کو پتا نا 2 دن پہلے 9 مئی سانے کے حوالے سے ڈاکومنٹری چلائی گئی. ڈائریکٹر پروڈیوسر ایک ہی ہے اس کا, پہلے دنیا نیوز پہ چلائی گئی, بھی سما نیوز پہ چلائی گئی, پوری ایڈورٹیزمنٹ کی کہ آج یہ ڈاکومنٹری چل رہی ہے. مزیدار کام ہے نا سر. تو باقی چینلز پہ بھی چلی ہے, تو اس کی, اور عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد چلی ہے. یہ ٹائمنگ بھی آپ نے ذہن کے اندر رکھنی ہے. اس کے بعد چلیے تو یاد تازہ کرائی گئی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے ان کا بھی کوئی پلان ہے, کوئی ایول پلان ہے. اور آج جو شمسام بخاری کی آڈیو لیک ہوئی ہے, جس میں وہ شہریار آفریدی, مراد سعید اور قاسم سوری کو الزام دے رہے ہیں, عمران خان کو ماسٹر مائنڈ قرار دے رہے ہیں. پوری آڈیو ایڈیٹڈ ہے, اور مختلف پارٹس کاٹے گئے ہیں, اپنی مرضی کا مطلب نکالا گیا ہے. آڈیو یہ بھی بتا رہی ہے کہ ان کی سوچ کیا ہے, اور کیونکہ یہ حقیقت ہے. میری 1-2 قانونی ماہرین سے بھی بات ہوئی کہ 3 سال کی قید کی کوئی بھی جو سزا ہے نا, ضمانت کا حق ملزم کا حق ہوتا ہے. تو یہ تو سب کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس پہ چٹکیوں میں باہر نکل آنا ہے. لیکن اگر اتنا کرنا تھا تو صرف تماشا کیا بنانا, ضلالت بھی لی اور تھوکا چاٹا بھی, اور پھر کیا ہوا تھا, پھر القادر ٹرسٹ وغیرہ پہ کوشش کریں گے. پہلا عمران خان اور ان کے وکلا کا امتحان بڑا سخت ہے, وکلا کا ویجیلنٹ اور ایفیشینٹ ہونا بڑا ضروری ہے. یہ بھی پوری پلان کر کے بیٹھے ہیں. لیٹس سی, ہوپ فار دا بیسٹ. توشہ خانہ فارغ ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.